बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। मैं पेशे के एतबार से डॉक्टर हूँ और अपने क्लिनिक पर सुबह शाम मरीज़ों का इलाज करता रहता हूँ। मेरे 2 बच्चे हैं। अल्लाह ताला ने नियामतों से नवाज रखा है और रहमत का उम्मीदवार हूँ। ताबिंदा मेरी शरीके सफ़र है और आज से 15 साल पहले मेरी ज़िंदगी में आई थी। माँ बाप की रजामंदी से हम शरीके सफ़र बन गए। अब ज़िंदगी बड़ी खुशगवार गुजर रही थी। ये उन दिनों की बात है जब गर्मियाँ ज़ोरों पर थीं, सूरज आग बरसा रहा था। हम कई दिनों से ठंडे मौसम में इलाके की सैर का प्रोग्राम बना रहे थे। कब से कह रही हूँ कि सैर को चलें, मगर आप हैं कि टाल मटोल से काम ले रहे हैं। अभी बच्चों की छुट्टियां भी हो गई हैं, मौसम भी कदरे अच्छा है। जैसे ही घर में दाखिल हुआ, बेगम साहिबा का पारा गर्म पाया। इससे पहले कि मैं कुछ कहता, इन्होंने अल्टीमेटम दे दिया। वो 6 माह से कह रही थी और मैं मसरूफियात के जाल में ऐसा जकड़ा हुआ था कि क्या बताऊं। क्लिनिक पर मरीज़ों का रश ही इतना होता, मरीज़ों को चेक करते करते शाम हो जाती और क्लिनिक 2-4 दिन के लिए भी बंद नहीं कर सकता था। उधर बेगम साहिबा बिला नागा कहीं जाने को कह रही थीं। आज तो उनका पारा आसमान को छू रहा था। बिलाखिर गनीमत यही जानी कि हफ्ते की शाम को सैर के लिए चलें। मेरे दोनों बेटे सुल्तान और अली शान तैयार थे। उनकी मामा भी रेडी थीं। मैं अभी तक क्लिनिक पर था। बार बार बेगम साहिबा की कॉल्स आ रही थीं। बड़ी मुश्किलों से भागम भाग घर की तरफ गाड़ी दौड़ा दी। बेगम की आखिरी कॉल उस वक्त आई जब मैं घर से 3 किलोमीटर की दूरी पर था। घर पहुंचा तो उसका पारा आसमान को छू रहा था। तेवर बदले हुए थे। मुझे देखते ही बोली, देखो तो कितना टाइम हो गया है, बच्चे कब के तैयार हो गए हैं। अब तो सारे प्लान का सत्यानाश हो गया ना। अब कहाँ जाएंगे? अभी कुछ नहीं हुआ, बड़ा वक्त पड़ा है। मैं शॉर्टकट रास्ता जानता हूँ। हम मरी जल्दी पहुँच जाएंगे। बस तुम सामान उठाओ, जल्दी से गाड़ी में सामान रखो, हम निकलते हैं। मैं कहते हुए ड्रेस बदलने चला गया। बच्चे और ताबिंदा गाड़ी में सामान रखने लगे। जिस रास्ते का मैंने इंतखाब किया था वो मुश्किल ज़रूर था, मगर शॉर्टकट था। हम बहुत जल्द मरी पहुंच जाते। कई बार दोस्तों के साथ इसी रास्ते से आया गया था। जब हम घर से निकलने लगे तो शाम के 7 बज रहे थे। अंधेरा फैलने को था। बरकी बत्तियां रोशन हो गई थीं। जिस रास्ते से मैं जा रहा था, एक तरफ गहरी खाइयाँ थीं तो दूसरी तरफ आसमान को छूते पहाड़। गहराई की तरफ देखते तो खौफ सा आता, पहाड़ों की तरफ नज़र जाती तो रब ताला का जिक्र करने लगते। शाम की ठंडी हवाएं हमारा इस्तकबाल कर रही थीं। कदावर पहाड़ों पर छोटे छोटे सरसब्ज पौधे बहुत प्यारे लग रहे थे। खूबसूरत मनाजिर देखने को मिल रहे थे। मैं बच्चों को खूब इंजॉय करवा रहा था। जब अचानक ख़तरनाक मोड़ आता तो बच्चे सहम जाते। हमारी मुसाफत 6 घंटे की थी। मेरा प्लान ये था कि अगर ज़्यादा लेट हो गए तो रास्ते में किसी होटल में रुक जाएंगे। रात का बकिया पहर वहाँ गुजारकर सुबह ताज़ा दम होकर मरी पहुँच जाएंगे। इस रास्ते में मैंने चंद एक होटल देख रखे थे। होटल तक पहुँचते पहुँचते तकरीबन हमें 4 घंटे और बीत गए थे। ताबिंदा जो चलते वक्त जोशो खरोश में थी, उसकी हालत अब दीदनी थी। वो सीट पर जैसे किसी मुजस्समे की तरह बैठी हुई थी। लब सिले हुए थे, शायद थक गई थी। मैंने होटल की तलाश में गाड़ी की स्पीड आहिस्ता कर दी। ये रात के 11 बज रहे थे। बच्चे सोने के लिए बेताब थे और ताबिंदा ढीली पड़ चुकी थी। मैंने गाड़ी पार्क की और होटल के अंदर दाखिल होकर इस्तकबालिया पर पहुंचा। वहाँ 70 साला बुज़ुर्ग कुर्सी पर बैठा ऊँघ रहा था। बुज़ुर्ग के अलावा वहाँ और कोई मुझे नज़र नहीं आया। आ गए हैं हम, मैंने दिल ही दिल में कहा। हर तरफ खामोशी थी। अभी रात नहीं गुजरी थी। अभी मैं सोच ही रहा था कि बुज़ुर्ग जमाई लेते हुए उठ बैठा। क्या कमरा चाहिए? जी बाबा जी। लेकिन कुछ नहीं बेटे, कमरे साफ़ सुथरे हैं। इन्होंने दूसरे ही लम्हे बेल दी तो एक दुबला पतला सा नौजवान वारिद हुआ। सुलेमान साहिब के कमरे दिखाओ। ये लो चाबियाँ। बच्चे थके थके लगते हैं, जल्दी करो। बुज़ुर्ग ने नौजवान को चाबियाँ पकड़ाते हुए कहा। किराया कितना है बाबा जी? वो भी तय कर लेते हैं, पहले बच्चों को कमरे तक छोड़ आओ। कमरा पसंद हुआ तो ठीक है। बाबा जी बड़े ही रहमदिल और बाइखलाक लगते थे। नौजवान ने हमारा सामान उठाया और आगे आगे चल पड़ा। कमरे दूसरी मंजिल पर थे। हम सीढ़ियाँ उतरने लगे। ये क्या? हम सीढ़ियाँ चढ़ते चढ़ते थक से गए, मगर सीढ़ियाँ ख़त्म नहीं हो रही थीं। भाई,
दूसरी मंजिल या आसमान पर है क्या कमरा जो सीढ़ियाँ ख़त्म नहीं हो रही? बस 2-4 और, सुलेमान ने जवाब दिया। खैर चंद सीढ़ियाँ और चढ़े तो राहदारी आ गई। कमरों की लंबी कतार लगी थी। मैंने सीढ़ियाँ ख़त्म होते ही लंबे लंबे सांस लिए और नौजवान ने एक कमरे का दरवाज़ा खोल दिया। ये रहा आपका कमरा। बुज़ुर्ग ठीक ही कह रहे थे। कमरा साफ़ सुथरा था। बच्चे सोफ़े पर चढ़ते ही लंबी तान कर सो गए। बेगम वॉशरूम चली गई। मैंने ताबिंदा से कहा कि आप इजी हो लो, मैं किराया तय करके आता हूँ। नौजवान को मैंने रुकने का कहा और वो दरवाजे के बाहर मेरे इंतज़ार में खड़ा था। मैं सामान रखकर बेगम को वापस आने का कहकर किराया तय करके बुज़ुर्ग की जानिब चल पड़ा। चलें भाई, मैंने सुलेमान को कहा। शायद अभी चंद सीढ़ियाँ ही उतरा होगा कि मुझे ताबिंदा की चीखें सुनाई दी। नौजवान मेरे पीछे था। ये कहाँ गया? जो अभी थोड़ी देर पहले यहाँ था अब गायब था। सीढ़ियों पर अचानक अंधेरा छा गया। मैं वापस कमरे की तरफ सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। अंधेरे में गिरते पड़ते बमुश्किल कमरे तक पहुँचा तो अंदर का मंजर बड़ा भयानक था। वॉशरूम का दरवाज़ा खुला था और मेरी बीवी की शक्ल खौफनाक हो गई थी। ज़िंदगी में मैंने इतनी बदसूरत औरत नहीं देखी थी। ताबिंदा, मैंने बेगम को मुखातिब किया तो ताबिंदा ने कनखियों से मेरी तरफ देखा। मेरे होश उड़ गए। ये ताबिंदा तो नहीं, मेरी ताबिंदा तो हुस्न की शहज़ादी है। उसके खूबसूरत नैन नक्श पर मैं मर मिटा था। बिलाखिर उसे हासिल भी कर लिया था। मेरी ताबिंदा नेक होने के साथ साथ खूबसूरत भी है। लेकिन ये ताबिंदा नहीं तो और कौन है? लिबास वही जो ताबिंदा ने पहन रखा था, जिसामत भी वही, लेकिन सूरत। सामने बैठी वो बदसूरत औरत नुमा चुड़ैल मेरी तरफ देख रही थी। उसकी आंखें सुर्ख लाल थीं, जैसे अभी खून के फवारे फूट पड़ेंगे। बाल बिखरे हुए और हाथ नोकदार खंजर की तरह लंबे लंबे, चटे बालों से अटे हुए। मेरे रगों पै में कपकपी सी दौड़ गई। पहले लम्हे को तो मैं डर गया, लेकिन दूसरे लम्हे एक नादीदा हस्ती ने मुझे हौसला दिया। घबराओ नहीं, तुम तो बहादुर हो, मुकाबला करो। तुम्हारे पास तो इन बलाओं को काबू करने के बहुत सारे वजीफ़े हैं। क्या तुम्हें याद नहीं? तब मुझे याद आया कि मैं तो अक्सर अपने क्लिनिक पर लोगों के रूहानी और जिस्मानी इलाज करता था। दवा के साथ दुआ भी देता था तो लोगों को शिफा मिलती थी। वो मुझे दुआएं देते थे। गैर मरई मखलूक से तो मेरा टाकरा होता रहता था। ताबिंदा के रूप में वो चुड़ैल मेरी तरफ बढ़ी। इससे पहले कि वो मुझे नुकसान पहुंचाती, मैंने पहला वजीफ़ा पढ़कर अपने इर्द गिर्द हिसार कायम कर लिया। वो चीखती चिल्लाती रही। उसने मुझे दबोचने के लिए हाथ मेरी गर्दन की तरफ बढ़ाए, लेकिन उसके हाथ हवा में मुअल्लिक रह गए। वो बड़ी बेताब लग रही थी। उसकी बेकरारी दीदनी थी। मैं उसे जहन्नुम वासिल करना चाहता था कि मुझे बच्चों और ताबिंदा का ख्याल आया। बच्चे कमरे में मौजूद नहीं थे। कमरे की खिड़की खुली थी। मेरे बच्चे कहाँ गए? मैंने ताबिंदा को आवाज़ दी। मेरे अल्फाज मेरा साथ नहीं दे रहे थे। या अल्लाह, कहीं इस खबीस ने मेरे बच्चों और ताबिंदा को। आगे मैं कुछ सोच न पाया। बच्चों का ख्याल आते ही खुली खिड़की की तरफ लपका। कहीं मेरे बच्चों को यहाँ से बाहर न फेंक दिया हो। खिड़की से रोशनी की लंबी लकीर दूर सामने तक जा रही थी। मैं खिड़की के करीब ही पहुँचा। सामने कब्रिस्तान नज़र आया। कहीं कहीं घने दरख्त भी थे। रोशनी की लकीर में ही एक दरख्त की शाखों पर मुझे अपने दोनों बच्चे और ताबिंदा की शक्ल नज़र आई, जो शाखों से उल्टे लटके हुए थे। मैं बेचैन हो गया। जज्बाए मोहब्बत में छलांग लगाकर अपने ख़ानदान के पास जाना चाहता था। शायद अभी कूद ही गया होता, लेकिन अभी मैंने इरादा किया ही था कि उस नादीदा हस्ती की आवाज़ ने मुझे झंझोड़ा। क्या पागलपन है! बच्चों को बचाने की खातिर अपनी जान गंवाने पर तुले हो। ये उनकी चाल है। ज़िंदगी से हाथ धो बैठोगे। फिर क्या करूं? मेरी आंखों के सामने मेरी औलाद और मेरी प्यारी बीवी ताबिंदा लटकी है। आप तो जानते हैं, इंसान की कुल कायनात औलाद ही होती है। आपके बीवी बच्चे कमरे में ही हैं, लेकिन आपको नज़र नहीं आ रहे। उस चुड़ैल ने उनका अक्स वहाँ दिखाया है। वो तुझे मारने पर तुली है। तूने गौर नहीं किया, वहाँ कब्रों पर एक लड़का भी बैठा है। मेरी नज़रें कब्रिस्तान की तरफ उठ गईं। वहाँ वाकई मेरे बेटे उल्टे लटके हुए थे। उनके नीचे कमसिन बच्चा कब्र पर बैठा मुस्कुरा रहा था। उसकी आंखें वहशियाना थीं और बाजू लंबे थे। मुझे उस बच्चे से खौफ आने लगा। वो जहाँ हाथ करता धुआं सा उठता। वहशी चेहरे मुस्कुराने लगते। उनकी लंबी लंबी ज़ुबानें थीं। हर एक के मुंह से दो दो ज़ुबानें। या अल्लाह, अब मैं क्या करूं? मैंने बच्चे को देखते हुए ख्यालों में नादीदा हस्ती से बात की।
تم اس چڑیل کو اپنے قابو میں کرو، اس کو یہاں سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دفع کرو۔ ظالم کے بچے اس عمارت کے نیچے دب گئے ہیں، اب یہ اپنی اولاد کے لیے تڑپ رہی ہے، اگر راہ راست پر آ جائے تو معاف کر دینا۔ تب میں نے جنات کو قابو کرنے کا وظیفہ پڑھا اور وہ خبیث میری قید میں آ گئی۔ اس نے مجھے نقصان پہنچانے کی بہت کوشش کی، لیکن ایک تو میں حصار میں تھا، دوسرا وظیفہ طاقتور تھا۔ مجھے چھوڑ دو، جو کہو گے وہی کروں گی۔ اچھا، اتنی جلدی مان گئی؟ ابھی تو بڑے تیور دکھا رہی تھی۔ میرے بیوی بچے کہاں ہیں؟ ان کو میرے سامنے لاؤ۔ اور یہ کیا ڈرامہ ہے؟ لباس میری بیوی کا، جسامت بھی اس کی، لیکن میری بیوی کہاں ہے؟ تم کسی اور روپ میں آؤ۔ پلک چھپکتے ہی دھواں سا ہوا اور بدبو سی پھیل گئی۔ وہ جو سامنے تھی دھوئیں میں تحلیل ہو گئی اور بلی کے روپ میں کھلی کھڑکی میں بیٹھی میاؤں میاؤں کرنے لگی۔ واش روم کے دروازے کی چرچراہٹ سنائی دی، دروازے ہلنے لگے اور میری بیوی نمودار ہوئی۔ اس کو اصلی روپ میں دیکھ کر میری جان میں جان آئی۔ اس کے ہوش و حواس اڑے ہوئے تھے۔ چند لمحوں کے بعد ہوش آیا تو بھاگ کر میرے سینے سے لگ گئی۔ اس کا جسم تپ رہا تھا، حالانکہ موسم قدرے ٹھنڈا تھا۔ میں نے اسے تسلی دی۔ بچے کہاں ہیں؟ وہ تو سو رہے تھے۔ اسے اس کہانی کا پتہ نہیں تھا۔ میں نے کھڑکی میں بیٹھی بلی کو اشارہ کیا جو میاؤں میاؤں کر رہی تھی۔ تابندہ بلی کو دیکھنے لگی اور میں نے پوچھا، میرے بچے کہاں ہیں؟ آپ کے بچے کمرے میں ہی ہیں، پہلے مجھے آزاد کر دو۔ بلی کو انسانی آواز میں بولتا دیکھ کر تابندہ کے حواس اڑ گئے۔ آزاد تو میں کر دوں گا، لیکن پہلے بتاؤ ہمیں تنگ کرنے کا مقصد کیا تھا؟ میری بیوی نیم بے ہوشی میں مجھے تکے جا رہی تھی۔ میں نے اسے اشاروں میں خاموش رہنے کا کہہ دیا۔ میں 11 سال سے اس ہوٹل میں مقیم ہوں۔ جو بھی یہاں آتا ہے زندہ سلامت واپس نہیں جاتا۔ اس طرح یہ ہوٹل ویران ہو گیا تھا، مگر آج کئی سالوں بعد تم یہاں آئے۔ استقبالیہ میں تمہیں جو بزرگ ملا ہے نا، وہ بھی انسانی روپ میں جن ہے۔ وہ میرے ابو ہیں۔ سلیمان جو سامان رکھنے آیا تھا میرا شوہر ہے۔ ہم تینوں کا یہی کام ہے، انسانوں کا خون پینا اور ان کو اذیت دے دے کر مارنا۔ پہلے ہم اذیت دیتے ہیں، ڈراتے ہیں، پھر خون پیتے ہیں اور مار دیتے ہیں۔ مگر کیوں؟ میں نے پوچھا۔ یہ لمبی کہانی ہے، مجھے کچھ تو بتاؤ، میں نے اصرار کیا۔ تو سنو، وہ بولنے لگی۔ بہت عرصہ پہلے کی بات ہے، اس ہوٹل کی جگہ میرا خاندان آباد تھا۔ یہاں بہت بڑی آبادی مقیم تھی، لیکن ایک قیامت خیز زلزلہ آیا اور سب ملیا میٹ ہو گیا۔ ساری آبادی ختم ہو گئی۔ سامنے جو قبرستان ہے انہی لوگوں سے آباد ہے۔ بیری کا درخت بہت بڑا اور پرانا تھا، جس پر ہمارے آباء و اجداد ایک عرصے سے آباد تھے۔ یہ جگہ کھنڈرات کی شکل اختیار کر چکی تھی، لیکن بیری کا درخت سلامت رہا۔ پھر کافی عرصے کے بعد اس ہوٹل کے مالک نے اس جگہ ہوٹل بنایا۔ ہمیں کوئی اعتراض نہیں تھا، لیکن جب اس کا کام چل نکلا تو اس نے ہوٹل کو وسعت دی اور کمروں کی تعداد بڑھا دی۔ دوسری عمارت جو بنتی تھی اس میں بیری کا درخت آتا تھا۔ ظالموں نے بیری کا درخت کٹوا دیا۔ ہم نے بڑی مزاحمت کی، کئی مزدوروں کے ہاتھ پاؤں ٹوٹے، کئی مر بھی گئے، لیکن وہ بیری کا درخت اکھاڑنے میں کامیاب ہو گئے اور ہم ناکام۔ ہمارا خاندان بکھر گیا، جس کا ہمیں بہت دکھ تھا۔ پھر ہم نے اس ہوٹل کے مالک سمیت انسانوں سے بدلہ لینا شروع کر دیا۔ اب کی بار ہم نے ایک ایک کر کے انسانوں کو نشانہ بنایا۔ پہلے اس عامل کو موت کے گھاٹ اتارا جو پہلے سیدھے راستے پر تھا، اس لیے ہم پر غالب آ گیا، لیکن جو ہی اس کے ہاتھ میں دولت آنے لگی وہ خبیث بن گیا۔ بہت سی برائیاں اس میں پیدا ہو گئیں۔ یہی وقت تھا بدلہ لینے کا۔ ہم نے اس کے لوتھڑے بکھیر دیے۔ اس حادثے میں بابا اور میں بچ گئے، باقی سارے مارے گئے تھے۔ میرے بابا نے میرا رشتہ دور پار کے رشتہ داروں میں کر دیا۔ میرا شوہر ہمارے پاس آ گیا۔ اس کے رشتہ دار، خاندان اور میرے تایا چچا سبھی قبرستان کے درختوں پر آ کر رہنے لگے۔ اس قبرستان میں بیری کے درخت بہت زیادہ ہیں۔ اس دن سے ہم نے ہوٹل کو اپنا نشانہ بنایا اور اپنے مرنے والوں کا چن چن کر بدلہ لیا۔ ہمارے انتقام کی آگ ابھی تک ٹھنڈی نہیں ہوئی۔ تب سے آج تک ہم یہاں رہتے ہیں۔ جو بھی یہاں آتا ہے اسے مار دیتے ہیں۔ ہم انسانی روپ میں آنے والوں کو خوش آمدید کہتے ہیں اور اپنی دشمنی کا بدلہ لیتے ہیں۔ یہ قبرستان روز بروز بڑھتا چلا جاتا ہے۔ جن سے ہم انتقام لیتے ہیں ان کے بقایا جات یہاں دفن کرواتے ہیں۔ ہوٹل مالک کا تمام خاندان بھی یہاں دفن ہے، جن کو ہم نے ایک ایک کر کے مار دیا۔ بس یہی کہانی ہے۔ تم واحد انسان ہو جس نے ہمارے داؤ نہیں چلا، اور تم نے مجھے اپنا غلام بنا لیا۔ بڑے نیک لگتے ہو، کب تک نیکیاں کرو گے؟ آخر تم بھی اس عامل کی طرح بن جاؤ گے، اور پھر اب تو مجھے چھوڑ دو۔ نہیں،
تمہیں یہ سلسلہ یہیں ختم کرنا ہوگا۔ میں نے سختی سے کہا، ہم نے قسم کھائی ہے کہ جب تک زندہ ہیں انسانوں سے بدلہ لیتے رہیں گے۔ تم زندہ رہو گے تو بدلہ لوگے نا، میں تمہیں ختم کر دیتا ہوں۔ میں نے روبدار لہجے میں کہا، میں تمہیں اور تمہارے خاندان کو ختم کر دوں گا، نہیں تو تم یہاں سے چپ چاپ ہمیشہ کے لیے چلے جاؤ اور وعدہ کرو کہ آئندہ کسی انسان کو تنگ نہیں کرو گے۔ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا، وہ چلائی۔ اچھا تو پھر مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، تمہارے ساتھ تمہارے سارے خاندان کو ختم کرتا ہوں۔ مجھے تو میرے رہبر نے منع کیا تھا، مگر تم نہیں مانو گے، تمہیں ختم کرنا ہی ہوگا۔ یہ کہتے ہی میں وظیفہ کرنے لگا تو وہ چیخنے لگی، نہیں، جس اللہ کو مانتے ہو اسی کا واسطہ، میرے خاندان کو کچھ مت کہنا۔ اس نے فوراً ہار مان لی، پھر تم بھی اسی اللہ کی مخلوق ہو، اسی کو مانتے ہو تو اس کی مخلوق کو کیوں اذیت دیتے ہو؟ بند کر دو یہ سلسلہ۔ اس نے میری بات مان لی، اب میرے بچے میرے حوالے کر دو، میں تمہیں آزاد کرتا ہوں۔ اس نے اگلی ٹانگ کو حرکت دی اور دھواں سا ہر طرف پھیل گیا۔ بیڈ کے نیچے سے بلی کے 2 بچے نمودار ہوئے اور بیڈ پر چڑھ گئے۔ دوسرے لمحے دھوئیں میں مجھے کوئی چیز نظر آئی اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے 2 انسانی ہیولے نظر آئے۔ دھواں ختم ہوا تو میرے بچے بیڈ پر پڑے سو رہے تھے۔ تابندہ مدہوشی کے عالم میں مجھ سے جدا ہوئی اور بیڈ پر جا کر بچوں کو دیوانہ وار چومنے لگی۔ میں نے اپنے اللہ کا شکر ادا کیا، یا اللہ تیرا شکر ہے۔ میں دل ہی دل میں اپنے رب کا شکر ادا کر رہا تھا۔ اتنے میں کھڑکی سے آواز آئی، اب تو مجھے آزاد کر دو، پھر کسی انسان کو تنگ تو نہیں کرو گے؟ نہیں، چڑیل نے وعدہ کیا۔ میں نے وظیفہ پڑھنا شروع کیا اور پڑھتا چلا گیا، پھونک بلی پر مارتا گیا۔ وظیفہ مکمل ہوتے ہی ایک طوفان سا اٹھا، زوردار طوفان آیا، تیز آندھی اور بارش، ہر طرف جل تھل ہو گئی۔ کھڑکی سے بلی غائب ہو چکی تھی۔ طوفان تھما تو قریبی گاؤں سے مؤذن اذان فجر دے رہا تھا۔ رات کا اندھیرا چھٹ گیا اور سحر ہونے لگی۔ میں کمرے کے دروازے کے ساتھ کھڑا تھا۔ تابندہ اور بچے بیڈ پر سو رہے تھے، جنات جا چکے تھے۔ میں خود کو ٹٹول رہا تھا۔ میں نے وضو کیا، نماز فجر ادا کی، بچوں کو جگایا اور ہم سفر پر روانہ ہو گئے۔ سورج اپنی کرنوں سے زمین پر روشنی بکھیر رہا تھا۔ ہم ہنستے ہنساتے مری پہنچ گئے، خوب سیر سپاٹے ہوئے اور شام تک ہم واپس گھر تک لوٹ آئے۔ آج بھی جب میں اس واقعے کو یاد کرتا ہوں تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اور میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرنے لگ جاتا ہوں۔ وہی تو ہے جس نے ہمیں اشرف المخلوقات بنا رکھا ہے، اور یہ کسی نعمت سے کم ہے کہ انسان ہر مخلوق کو اپنے تابع کر سکتا ہے۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔